लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। एक शख्स ने अपने काफिर दोस्त से कहा मुसलमान हो जा, तो उसने कहा अगर तुझ जैसे का नाम मुसलमान है तो मुझे ऐसा मुसलमान नहीं बनना, मुझे ऐसा इस्लाम नहीं चाहिए, मुझे ऐसा मुसलमान नहीं बनना। वो आदमी था होशियार, बेअमल था लेकिन होशियार। उसने कहा चल मुझे देख के मुसलमान मत हो, और होना हो तो नहीं होना हो तो मत हो, लेकिन मेरी एक बात मान ले, मुझे 24 घंटे का टाइम दे, मुझे तुझे 24 घंटे कहीं ले जाना है। उसने कहा बहुत अच्छा, दोस्ती है तेरी हर बात मानूंगा, एक के सिवा मुसलमान नहीं होऊंगा, बाकी सब मानूंगा, क्योंकि मैं तुझे जानता हूं। मैं शराब पीता हूं तू भी पीता है, मैं जुआ खेलता हूं तू भी खेलता है, मैं ज़िना करता हूं तू भी करता है, मैं खयानत करता हूं नाप तोल में कमी करता हूं तू भी, ना तुझ में फर्क ना मुझ में फर्क, तो फिर तू मुझे अपने जैसे क्यों बनाना चाहता है? फर्क तो कोई है नहीं, यही है ना, यही तो है मुसलमान, और क्या इल्ला माशाअल्लाह। आज दूसरों में और हम में फर्क क्या है? बल्कि बड़ी माजरत के साथ बुरा नहीं माने, कभी कभी कुछ मामले में वो आपसे अच्छे हो गए। आपकी सुबह तो दोपहर 12 से पहले होती नहीं, उनकी सुबह कम से कम 4 बजे होती है। वो वॉकिंग भी करें, आंगन साफ भी करें, घरों की सफाई भी करें, और हम तो रात के 3 बजे सोते हैं, बिला वजह जागते। अगर दीन के काम से जागो, अल्लाह की इबादत के लिए जागो, किसी की हिदायत के लिए जागो तो बात अलग है। अल्लाह के दीन के लिए जागना ये तो नबी पाक की सुन्नत है, लेकिन हमने करना कौन सा दीन का काम है? हम तो वाईफाई लगाकर इंटरनेट पर जो है क्या क्या देखते हैं, जो देखते हैं उन्हें पता है वो क्या क्या देखते हैं। कोई रिक्शा में बैठा हुआ है, कोई नाली के किनारे पे बैठा हुआ है, कोई दरवाजे पे बैठा हुआ है, कोई जो वो छत पे चल रहा है, टेरिस पे चल रहा है। क्या हो रही है? बात हो रही है। आखिर रात के 2 बजे बात किससे हो रही है? किससे बात कर रहे हो? कौन सा इतना बड़ा व्यापारी है जो रात के 2 बजे आपसे गुफ्तगू कर रहा है? इसका मतलब यह है कि रात के 2 बजे आप किसी शरीफ से गुफ्तगू नहीं कर रहे हैं, किसी न किसी जलील से गुफ्तगू कर रहे हैं। और वो झूठी मोहब्बत, झूठा प्यार, जो नफ्सियात है, हंसने की बात नहीं है, ये दुख की बात। रात की तारीकियों में मुसलमान अल्लाह से बातें करता था। मुसलमान की शान ये थी, वो रात की तारीकियों में अल्लाह से बातें करता था। आप कहेंगे अल्लाह से भी कोई बात कर सकता है? हम कहते क्यों नहीं कर सकता? मौलाए कायनात फरमाते हैं जब बंदा नमाज में होता है तो वो अल्लाह से बातें करता है। तो जब सब सो जाते थे तो मुसलमान मुसल्ला बिछा करके नवाफिल पढ़ना शुरू करते थे और अल्लाह से महवे हम कलाम होते थे। मुसलमान से बड़ा भी दुनिया में कोई हो सकता है? कोई मुसलमान बने तो सही। अपने घर में बैठकर तुम खुदा से बातें कर सकते हो, जरा नमाज में आकर तो देखो मिलता है क्या नमाज में? सजदे में जाके देख। हमने तो सब अय्याशियों की नजर कर दी है रातों को। कल तक मुसलमानों को रात का इंतजार इसलिए होता था कि जब रात आएगी तो महबूब के दरबार में खड़े होकर इबादतों की सौगात पेश करेंगे। और आज लोगों को रात का इंतजार इसलिए होता है कि रात आएगी तो तारीकियों में अय्याशियां करेंगे। फिर मुसलमान तबाह नहीं होगा, मुसलमान बर्बाद नहीं होगा, मुसलमानों की बेटियों की आबरू से होली नहीं खेली जाएगी। अंदर से भरो, अंदर से। कौन क्या है? जाहिर को देख के इंसान फैसला करता है, कुदरत बातिन को देख के फैसला करती है। बुखारी मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है, इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम व इला अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम। अल्लाह ना तुम्हारे चेहरे देखता है ना तुम्हारे माल देखता है, अल्लाह तो तुम्हारे दिल देखता है। उसकी नजर तुम्हारे दिल पर है। दिल में कितने पाप छुपा रखे हैं वो जानता है। सफेद कपड़े पहनने से कोई मुत्तकी थोड़ी होता, दाढ़ियों की तराश खराश से कोई मुत्तकी थोड़ी होता, टोपियों की खूबसूरती से कोई मुत्तकी। दिल खूबसूरत बनाओ, जब दिल चमकेगा तो चेहरे भी चमकेंगे। तो बात दूर निकलती जा रही, बात समेट लूं। उस जवान ने अपने दोस्त से कहा 24 घंटे का टाइम मुझे दे। उसने कहा ठीक है। वो सीधा उसको पकड़ा और अपने पीरो मुर्शिद सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी की बारगाह में ले गया। जुनैद बगदादी बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, बहुत बड़े बुजुर्ग। इतने बड़े बुजुर्ग हैं कि मेरे मुर्शिद गौस पाक के भी पीरों के पीर हैं। हजरत जुनैद बगदादी बहुत बड़े बुजुर्ग।
ان کے پاس لے گیا ان کی خانقاہ میں, اور خانقاہ میں لے جانے کے بعد 24 گھنٹے تک کے اس کو رکھا. کس کے ساتھ؟ حضرت جنید بغدادی کے ساتھ. خانقاہ, اوریجنل خانقاہ. اس لیے کہ خانقاہ کا نام رکھنے سے کوئی خانقاہ نہیں ہوتی جب تک خانقاہ میں جو ہے وہ کوئی پیر کامل نہ ہو. پیر کامل ہوگا تو ہی وہ خانقاہ ہوگی, ورنہ وہ چار دیواری کے علاوہ کچھ نہیں ہوگی. لوگ اگر چاہیں کہ مالیگاؤں کے اندر نیشنل پارک بنا لیں اور اس میں پنجرے میں گدھوں کو رکھ دیں, تو گدھوں کو پنجرے میں رکھنے سے پارک نہیں بنے گا نا. لوگ مذاق اڑائیں گے, بولیں گے کہ یہ گدھے کو رکھنے سے تھوڑی تو کوئی نیشنل پارک بنتا ہے, اس میں کوئی شیر چاہیے, اس میں کوئی شیر چاہیے. تو جیسے پارک کی عظمت کو بڑھانے کے لیے کوئی شیر کی ضرورت ہوتی ہے, ویسے خانقاہ کے لیے اس چار دیواری میں کوئی اللہ کے ولی کی ضرورت ہوتی ہے, جن کی صورتیں دیکھ کر کے جو ہے وہ دن بھر بندوں کو کھانا نہ دھکے, وہ کب سے اللہ والے ہو گئے. اللہ والوں کی تو علامتیں یہ ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان کو دیکھو تو خدا یاد آتا ہے, ان کے چہرے دیکھو تو خدا یاد آتا ہے. اور چہرے دیکھ کے خدا کس کو دیکھ کے یاد آتا ہے؟ جن کے دل عشق رسول سے بھرپور ہوتے ہیں, پھر ان کے چہرے قدرت ایسے چمکا دیتی ہے کہ ان کو دیکھو رنگ کیسا بھی ہوگا, لیکن چہرے کی وہ کشش, چہرے کی وہ کشش بڑی اہم چیز ہے. اس لیے کہ خوشبو کہیں ہو اعلان کرتی ہے کہ میں ہوں. تو جیسے مشک بتاتا ہے کہ میں ہوں, ویسے دل کا عشق بھی بتاتا ہے کہ میں ہوں. آنکھیں چمکتی ہے عشق رسول سے, چہرے چمکتے ہیں عشق رسول سے. بہرحال تو عرض یہ کرنے چلا تھا کہ جنید بغدادی کی خانقاہ میں وہ 24 گھنٹے رہا. یہ چھوڑ کر کے چلا گیا, اور جب چھوڑ کر کے چلا گیا 24 گھنٹے کے بعد آیا, کہا چلو اب گھر چلتے ہیں. اس نے کہا میں نے نہیں جانا, میں یہاں سے نہیں نکلوں گا. کیوں؟ کہا کہ جب تک مسلمان نہ ہو جاؤں گا اس وقت تک کہ میں نہیں نکلوں گا. تو اس سے کہا میں نے کل کہا تھا مسلمان ہو جا, تو نے انکار کیا تھا, اور آج خود سے کہتا ہے کہ میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں. اگر تیرا نام مسلمان ہے تو مجھے ایسا مسلمان نہیں ہونا تھا, اور جنید کا نام مسلمان ہے تو میں نے جنید کے 24 گھنٹے دیکھ لیے ہیں کہ مسلمان ایسے ہوتے ہیں, اس لیے میں ایسا مسلمان بننا چاہتا ہوں. یعنی کہ اندر کچھ تھا, اپنا اندر بھرو, اندر اللہ کا خوف پیدا کرو, سچے سچے مسلمان بنو. رسمی مسلمان بننے سے کسی کو کچھ نہیں ملے گا. اقبال کہتے ہیں زبان سے کہہ لیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. اس قوم کے مفکر نے, لاہور کے قلندر نے اتنی بڑی بات کہہ دی ہے کہ دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. اس کی تشریح تو اہل ذوق اپنے انداز سے کریں گے, لیکن ایک فقیر سے بھی تو اس کی تشریح سنے. دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. اقبال یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ہاتھ اور پیر مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں, یعنی کہ ہاتھوں سے مدد کرو اور پیروں سے کہیں اللہ کی عبادت کے لیے چل کر کے جاؤ. اگر ڈاکٹر یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ سرو زبان مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو زبان بھی اچھی ہو سکتی ہے, سر بھی اچھا ہو سکتا ہے, لیکن اقبال تیری عظمت کو سلام. اقبال کہتے ہیں دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. آخر نگاہ مسلمان کیسے ہوتی ہے؟ ہاں وہ نگاہیں جو اللہ کی خشیت سے جھک جائے اس نگاہ کو مسلمان کہتے ہیں, اور جو دل مصطفیٰ جان رحمت کی محبت کا دیوانہ ہو جائے اس دل کو مسلمان کہتے ہیں. اسی کو اہل سنت کے امام نے کہا دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. آنکھوں کو, نگاہوں کو مسلمان بنا. پکچر کے پوسٹر کب تک دیکھیں گے؟ فلموں میں زنا کے مناظر کب تک دیکھیں گے؟ کب تک عیاشیوں کے اڈوں کو آباد کریں گے؟ کمنٹ شیئر ضرور کریے.